मुस्कुराहटें बिखेरती गए, सीखती सिखाती गए और खेलती गए। प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर कसरत से दुरूद पाक पढ़ो, बेशक तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना तुम्हारे गुनाहों के लिए मगफिरत है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। प्यारी बच्चियों, प्यारी कलियां के नए एपिसोड में हम आपको वेलकम करते हैं। हमारे इस प्रोग्राम में है बहुत सारी दीनी नॉलेज, जबरदस्त एक्टिविटीज और बहुत अच्छे सेगमेंट्स। हमारे साथ इस प्रोग्राम में और भी सहेलियां होंगी जो इन सेगमेंट्स में हमारा साथ देंगी, जिनके जरिए एंजॉयमेंट के साथ साथ हम आप तक बहुत सारी दीनी मालूमात पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हम अपना प्रोग्राम, जिसका नाम है प्यारी कलियां। प्यारी बच्चे और किड्स मदी चैनल के नाजरीन, अल्लाह पाक कुरान पाक में अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की शान बयान करते हुए इरशाद फरमाता है, तर्जमाए कंजुल इरफान, और हमने तुम्हें ना भेजा मगर रहमत सारे जहान के लिए। यानी अल्लाह पाक प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम से इरशाद फरमाता है कि ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बना कर भेजा। तो इस आयत के मुताबिक हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तमाम नबियों, रसूलों और फरिश्तों के लिए भी रहमत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम जिन्नों और इंसानों के लिए भी रहमत हैं। आसमान में उड़ने वाली तमाम मखलूक, जमीन पर चलने वाले तमाम जानदार और पानी में तैरने वाली हर चीज, चाहे वो कितनी ही छोटी और बारीक हो या कितनी ही बड़ी, आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सब के लिए रहमत हैं। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के सदके में अल्लाह पाक ने इस कायनात को बनाया है। ये सूरज, चांद, सितारे, ये जमीन, हर चीज ही आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सदके में बनी है। अल्लाह पाक से दुआ है कि वो क़यामत के दिन हमें भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की शफाअत नसीब फरमाए और हमें जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोस अता फरमाए, आमीन। तो प्यारी बच्चों, अब वक्त हुआ है हमारे पहले सेगमेंट का, जिसका नाम है अच्छी बातें, जिसमें हमारे साथ होगी नवार फातिमा। तो चलते हैं नवार फातिमा की तरफ अपने सेगमेंट अच्छी बातें में। प्यारी कलियां प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप सब? मेरा नाम नवार फातिमा है और आज अच्छी बातें के इस सेगमेंट में मैं बात करूंगी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाक़ये की, जब ताइफ के लोगों ने आप पर बहुत जुल्म किया, लेकिन प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिन्हें अल्लाह पाक ने तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर
शरारती लड़कों को रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर फेंकते। जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जख्मों की तकलीफ की वजह से थक कर बैठ जाते तो ये जालिम बेदर्दी के साथ बाजुए मुबारक पकड़ कर उठा देते और जब चलना शुरू कर देते तो फिर पत्थर मारने लगते। उन्होंने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना जुल्म किया कि तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुरी तरह जख्मी हो गए। सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी तकलीफ के साथ चलते रहे, यहाँ तक कि एक जगह पहुंचकर देखा कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम है और उनके साथ एक और फरिश्ता भी है। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहाड़ों का फरिश्ता मौजूद है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुक्म देंगे ये फरिश्ता वही करेगा। पहाड़ों के फरिश्ते ने अर्ज की, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते हैं कि मैं इन दोनों पहाड़ों को इन जालिमों और गुस्ताखों पर गिरा दूं तो मैं गिरा दूंगा। ये सुनकर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि ऐसा ना करो, बल्कि मैं उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह पाक इनकी नस्लों से अपने ऐसे बंदों को पैदा फरमाएगा जो अल्लाह पाक की इबादत करेंगे। और तारीख गवाह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सच हुई। इन लोगों में अल्लाह पाक की इबादत करने वाले और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाले पैदा हुए। ये शान है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि उन पर जुल्म करने वालों पर भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शफकत फरमाई। अल्लाह पाक हमें अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु खैरा। नवार फातिमा, आपने हमें आज जो ये वाक़या सुनाया है इससे हमें पता चलता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब पर कितनी शफकत फरमाते हैं। अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ाए खैर अता फरमाए। जी तो अब वक्त हुआ है हमारे अगले सेगमेंट का, जिसमें हमारे साथ होगी खदीजा और आयशा, और ये हमें बताएंगी कुछ ऐसी बातें जो हमें करनी चाहिए और कुछ ऐसी बातें जो हमें नहीं करनी चाहिए। तो आइए चलते हैं हम अपने अगले सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है डूज एंड डोंट्स। प्यारी कलियां प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारी बच्चियों, मेरा नाम है खदीजा और मेरा नाम है आयशा। आज हम अपने इस सेगमेंट में सीखेंगे कुछ ऐसी बातें जो हमें करनी चाहिए और कुछ ऐसी बातों के बारे में भी जानेंगे जो हमें नहीं करनी चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं हम अपना सेगमेंट, जिसका नाम है डूज एंड डोंट्स। हमें अपनी राइटिंग को अच्छा करने के लिए राइटिंग की प्रैक्टिस करनी चाहिए। हमें बहुत ज्यादा मीठी चीजें नहीं खानी चाहिए, इससे दांतों में कीड़ा भी लग सकता है। हमें अपना हर काम खुद अपने हाथ से करना चाहिए, सिवाय उन कामों के जिनके लिए हमें बड़ों की हेल्प लेना जरूरी है। हमें बेड पर बैठकर खाना नहीं खाना चाहिए, इससे बेड पर खाना भी गिर सकता है और इससे बेडशीट भी खराब हो सकती है। हमें अच्छी सेहत के लिए पैदल चलने की आदत डालनी चाहिए। हमें ऐसे कार्टून नहीं देखने चाहिए जिनसे हमें कोई दीनी या कोई अच्छा सबक सीखने को ना मिले। हमें जिन फलों को छिलकों के साथ खाया जाता है उन्हें छिलकों के साथ ही खाना चाहिए। ये हमारी सेहत के लिए ज्यादा फायदेमंद होता है। हमें कभी भी किसी से झूठ नहीं बोलना चाहिए। हमें रात को सोने से पहले दांत जरूर साफ करना चाहिए, खासकर जब हम कोई मीठी चीज खाएं। हमें कभी भी किसी की गलती पर उसका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, क्योंकि इससे उसकी दिल आजारी भी हो सकती है। आज हमने कुछ दूर सीखे जो हमें करने की कोशिश करनी चाहिए और कुछ डॉन्ट्स के बारे में जानने की कोशिश की ताकि हम उनसे बच सके। अल्लाह पाक हमें अच्छे काम करने की तौफीक अता फरमाए और बुरे कामों से बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह पाक आप
آپ دونوں کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے، آمین۔ اور جو کچھ بھی ہم نے سیکھا ہے ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو پیاری بچوں، اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا، جس میں ہمارے ساتھ ہوں گی وسیلہ، اور یہ ہمیں بتائیں گی قرآن پاک کے حوالے سے اہم معلومات۔ تو چلتے اپنے اس سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے ہمارا قرآن۔ پیاری کلیاں پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ پیاری بچیوں، ربیع الاول وہ مبارک مہینہ ہے جس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، اور اس مہینے میں عاشقان رسول جسے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم بناتے ہیں۔ آج ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے حوالے سے بات کریں گے اور دیکھیں گے کہ قرآن پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کو کس انداز سے بیان کیا گیا ہے۔ قرآن پاک میں ایسی کئی آیات موجود ہیں جن میں اللہ پاک نے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر کیا ہے۔ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا فرمائی تھی کہ اے اللہ، میری اولاد میں سے تو ایک ایسا رسول بھیج جو لوگوں کو تیری آیاتیں پڑھ کر سنائے، انہیں تیری کتاب کی طرف بلائے، صحیح علم سکھائے اور انہیں گناہوں سے پاک کر دے۔ اس دعا کو اللہ پاک نے قرآن پاک میں اس طرح بیان فرمایا ہے، ترجمہ کنز العرفان، اے ہمارے رب، اور ان کے درمیان انہیں میں سے ایک رسول بھیج جو ان پر تیری آیاتوں کی تلاوت فرمائے اور انہیں تیری کتاب اور پختہ علم سکھائے اور انہیں خوب پاکیزہ فرما دے، بے شک تو ہی غالب حکمت والا ہے۔ اس دعا میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا خوبیوں کو بیان کیا گیا ہے۔ نمبر 1، آیاتوں کی تلاوت کرنے والا، یا لوگوں کو اللہ پاک کی آیاتوں کو پڑھ کر سنانے والا۔ نمبر 2، لوگوں کو اللہ پاک کی کتاب سکھانے والا۔ نمبر 3، علم سکھانے والا۔ نمبر 4، گناہوں سے پاک کرنے والا۔ ان چاروں خوبیوں کے ساتھ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا بیان قرآن پاک میں کیا جگہ موجود ہے۔ ایک اور جگہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نور بتاتے ہوئے اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنز العرفان، اے لوگو، بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے ایک نور آ گیا اور روشن کتاب۔ ایک اور جگہ آپ کی آمد کا ذکر کرتے ہوئے اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ کنز العرفان، اور اے محبوب، ہم نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا ہے، لیکن بہت لوگ نہیں جانتے۔ اور ایک آیت جو آپ سب نے ہی سنی ہوگی، جس میں اللہ پاک اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے جہان کے لیے رحمت ارشاد فرما رہا ہے، ترجمہ کنز العرفان، اور ہم نے تمہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر ہی بھیجا۔ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جزاک اللہ خیرہ۔ وسیلہ، آپ نے ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے حوالے سے بہت خاص معلومات دی ہے۔ اللہ پاک آپ کو اس کی جزا عطا فرمائے، آمین۔ تو ویورز، اب وقت ہوا ہے آپ کے ویڈیو میسیجز ہمارے اس پروگرام میں شامل کرنے کا۔ جی تو ویورز، تو آئیے دیکھتے ہیں ہم اپنا اگلا سیگمنٹ، پیاری پیاری ویڈیوز۔ پیاری کلیاں پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ میرا نام محض فاطمہ ہے، میں 6 سال کی ہوں، میں آج آپ کو نعت سناؤں گی۔ نور والا آیا ہے، نور لے کے آیا ہے، سارے عالم میں یہ دیکھو کیسا نور چھایا ہے۔ الصلاۃ السلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاۃ السلام علیکہ یا حبیب اللہ۔ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد
صلی اللہ لا الہ الا اللہ تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا یہ کون سے شاہ والا کی آمد آمد ہے بولو مرحبا بولو مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا دادا کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا نور کی آمد مرحبا غاربی کا نور دل پہ چھا گیا آ گئے نبی نور سے سجا عرش کبریا آ گئے نبی ماشاء اللہ سبحان اللہ کتنے پیارے پیارے میسیجز آئے ہیں ہمارے پاس. تو پیاری بچوں آپ بھی ہمیں اپنے میسیجز ریکارڈ کر کے بھیج سکتی ہے جنہیں ہم شامل کریں گے اپنے اس سیگمنٹ میں اور آپ بھی اس طرح شامل ہو جائیں گے ہمارے اس پروگرام میں. تو بچوں اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا جس میں ہم آپ کو دکھائیں گے ایک اسپیشل پیکیج. تو آئیے دیکھتے ہیں ہم اپنا اسپیشل پیکیج. پیاری کلیاں پیاری کلیاں دیکھو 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 پیاری کلیاں. پیاری بچیوں ایک بار نبیوں کے سردار ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سجدہ فرماتے تو ایک بچہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن شریف اور پیٹھ مبارک پر بیٹھ جاتا اور آپ بہت آرام سے اپنا سر مبارک سجدے سے اٹھاتے اور اس بچے کو بہت پیار سے اتارتے. جب نماز مکمل ہوئی تو صحابہ کرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ آپ اس بچے سے جس انداز سے پیش آتے ہیں ایسا سلوک تو آپ کسی کے ساتھ نہیں فرماتے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے یہ دنیا میں میرا پھول ہے یہ پھول کوئی اور نہیں. ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بی بی فاطمہ کے بڑے شہزادے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید ہے یعنی سردار ہیں. پنجتن پاک میں سے ایک حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہیں. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہجرت کے تیسرے سال 15 رمضان المبارک کو مدینہ شریف میں ہوئی. صحابہ رسول حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا جلتا کوئی بھی شخص نہیں تھا یعنی اللہ پاک نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم شکل بنایا تھا. امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال زہر کی وجہ سے ہوا اور آپ ربیع الاول کے مبارک مہینے کی 5 تاریخ 50 ہجری کو مدینہ شریف میں شہید ہوئے. آپ کے وصال کے وقت آپ کی عمر 47 سال تھی. آپ کو جنت البقیع میں دفنایا گیا. ہر سال 5 ربیع الاول کو تمام دنیا کے مسلمان حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عرس بہت ہی عقیدت اور احترام سے بناتے ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ جنتی نوجوانوں کے سردار حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درجات کو بلند فرمایا. آمین آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیرہ. فاطمہ آپ نے ہمیں بہت اچھی باتیں بتائی. اللہ پاک آپ کو اس کی جزا عطا فرمائے. آمین. جی تو اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا. مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولایا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير
على حبيبك خير الخلق كلهم. آج ہم نے واقعی اس پروگرام کے ذریعے بہت کچھ سیکھا ہے اور علم دین سیکھنے کے ساتھ ساتھ کافی سارا انجوائے بھی کیا ہے. تو پیاری بچے اور کڈس مندی چینل کے ناظرین، اس کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے اور اب ہم لے گے آپ سے اجازت. ہمارا یہ پروگرام آپ کو کیسا لگا ہمیں اپنے میسیجز کے ذریعے ضرور بتائیے گا، اور ہمارے اس پروگرام میں شامل ہونے کے لیے ہمیں اپنے ویڈیو میسیجز ضرور واٹس ایپ کیجیے گا. اور اب ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسکراہٹیں بکھیرتی گئی، سیکھتی سکھاتی گئی اور کھیلتی گئی. پیاری کلیاں دیکھو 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 پیاری کلیاں.